खित्ते में अमन का सिफारती मिशन इस्लाम आबाद एक बार फिर दुनिया भर की तवज्जो का मरकज बन गया। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से ईरानी वजीर खारजा अब्बास इराक्ची की मुलाकात। ईरानी सिफारत खाने के मुताबिक फील्ड मार्शल और ईरानी वजीर खारजा के दरमियान अहम उमूर पर गुफ्तगू की गई। मुलाकात में वजीर दाखिला मोहसिन नकवी समेत दीगर हुक्काम भी शरीक हुए। ईरानी वजीर खारजा अब्बास इराक्ची की वजीर आजम शहबाज शरीफ से मुलाकात में अहम और खित्ते के मामलात पर गुफ्तगू। अब्बास इराक्ची की क़यादत में ईरानी वफ़द मस्कत और मॉस्को का भी दौरा करेगा। जोहरी मामला ईरान की रेड लाइंस में से एक है। अब्बास इराक्ची के दौरे पाकिस्तान के दौरान जोहरी मामले पर कोई बात नहीं होगी। ईरानी नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सरबराह इब्राहिम अजीजी का एक्स पर बयान। कहा, वजीर खारजा अब्बास इराक्ची पाकिस्तानी हुकाम से मुलाकातों में सिर्फ दो तरफा उमूर पर बात होगी। स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर पर मुश्तमिल दो रुकनी अमरीकी वफ्द इस्लामाबाद आएगा। व्हाइट हाउस ने वफ्द की आज रवानगी की तस्दीक कर दी। तर्जुमान कैरोलाइन लेविट ने कहा, हालिया दिनों में ईरान की तरफ से पेशरफ्त देखी गई। जेडी वेंस अमेरिका में मौजूद रहकर सूरत हाल पर नजर रखेंगे। जरूरत पड़ने पर सबको पाकिस्तान रवानगी के लिए स्टैंड बाय रखा जाएगा। मुज़ाकरात के लिए ईरान ने खुद राब्ता किया, बिलमुशाफा मुलाकात की दरखास्त की। पाकिस्तानी मुज़ाकराती अमल में हैरान कुन और हैरत अंगेज सालिस रहा है। पाकिस्तान अमेरिका ईरान मुज़ाकरात में सहूलतकारी जारी रखेगा। नायब वज़ीर आज़म इसाक डार कहते हैं, खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान की कोशिशें बरकरार हैं। गैर मुसद्दका ज़राए पाकिस्तान की पॉलिसी की अक्कासी नहीं करते। प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया कयास आराइयों पर मबनी रिपोर्टिंग से गुरेज करे। मीडिया सिर्फ सरकारी मौक़िफ़ नशर करे। नायब वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत अहम इजलास खित्ते की ताज़ा तरीन सूरत हाल का जायज़ा लिया गया। नायब वज़ीर आज़म इसाक डार का मिस्री वज़ीर खारजा बदर अब्दुल आती से टेलीफोनिक राब्ता। दोनों रहनुमाओं का खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए मुज़ाकरात पर जोर। मुसलसल सिफारती रवाबित बढ़ाने और डायलॉग जारी रखने पर इत्तफाक। मुलाकात के दौरान पाकिस्तान की सिफारती कोशिशों पर भी तबादला ख्याल किया गया। ईरानी वज़ीर खारजा अब्बास इराक्ची के दौरे में ईरानी और अमरीकी हुक्काम के दरमियान कोई मीटिंग तय नहीं। तर्जुमान ईरानी वज़ारत खारजा इस्माइल बकाई की वजाहत। कहा, पाकिस्तानी हुक्काम से मुलाकातों में ईरानी वफ्द अपने मुशाहिदात पाकिस्तान को फराहम करेगा। अमरीका की मुसल्लत करदा जंग के खात्मे और खित्ते में अमन की बहाली से मुताल्लिक उमूर पर बात होगी। पाकिस्तान की सालिसी से मुताल्लिक उमूर पर गुफ्तगू होगी। अमरीकी सदर ट्रंप कहते हैं, ईरान बातचीत करना चाहता है, देखना है कोई मुआहिदा हो सकता है या नहीं। सिर्फ बाइख्तियार अफराद से बात कर रहे हैं। ईरान एक मंसूबा पेश करेगा जिसका हम जायजा लेंगे। बरतानिया के बादशाह चार्ल्स अमरीका आएंगे तो उनके साथ भी ईरान के मामले पर बातचीत होगी। मजीद कशीदगी बढ़ने पर मालियाती रास्ते मजीद महदूद हो सकते हैं। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकिर कालिबाफ कहते हैं, डॉलर स्विप और दीगर मालियाती इक़दामात का मकसद अमरीकी असासों की बेहंगम फरोख्त को रोकना है। अमरीका में इदाराजाती सरमायाकारों पर फरोख्त की हद मुकर्रर कर दी गई। बरतानिया का ईरानी पासदाराना इनकलाब को दहशतगर्द तंजीम करार देने के लिए कानून साजी का फैसला। बरतानवी वज़ीर आज़म सर केयर स्टार्मर का कहना है, ईरानी पासदाराना इनकलाब को दहशतगर्द तंजीम करार देने के लिए जल्द कानून साजी कर रहे हैं। बरतानवी अखबार फाइनेंशियल टाइम्स के मुताबिक इक़दाम से यहूदी गिरोहों ईरान में मजहबी हुकूमत के मुखालिफिन को फ़ायदा होगा। शाह चार्ल्स की मई में मुतवक्के तकरीर में इस ज़मन में ये बात शामिल किए जाने का इम्कान है। अमेरिका की ईरान पर मुआहिदे के लिए दबाव बढ़ाने की कोशिशें। अमेरिका ने चीन की ऑयल रिफाइनरी शिपिंग कंपनियों पर पाबंदी आयद कर दी। पाबंदी ईरान से कारोबार करने वाली चीनी रिफाइनरी 40 शिपिंग कंपनियों टैंकर्स पर आयद की गई। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक पाबंदियां अहम ईरानी आमदनी के जराए महदूद करने की वसी मुहिम का हिस्सा है। जंगी जुनून में मुब्तला इजराइल हट धर्मी से बाज न आया। जनूबी लबनान पर इजरायली हमलों में 6 अफराद शहीद, 2 जख्मी हो गए। इजरायली ड्रोन्स ने
بیت الجبیل میں مختلف علاقوں کو متعدد بار نشانہ بنایا۔ ایک ڈرون حملہ جنوبی شہر سور کے علاقے البساتین پر بھی کیا گیا۔ عالمی ادارہ صحت کا کہنا ہے جنگوں کے باعث ایران اور لبنان میں 3 کروڑ 20 لاکھ افراد بے گھر ہیں۔ بیشتر مراکز صحت تباہ یا بند ہو چکے۔ دہشت گرد اسرائیل کے غزہ پر حملے، فلسطینیوں کی نسل کشی جاری۔ صہیونی فورسز کے تازہ حملوں میں 6 پولیس اہلکار سمیت 12 افراد فلسطینی شہید ہوئے۔ عرب میڈیا کے مطابق غزہ سٹی پر فضائی حملے میں 2 پولیس اہلکاروں سمیت 3 فلسطینی شہید ہوئے۔ بیت اللحیہ میں اسرائیلی ٹینکوں کی گولہ باری سے 2 فلسطینی شہید ہوئے۔ خان یونس میں دہشت گرد صہیونی فورسز کے حملے میں 4 پولیس اہلکاروں سمیت 7 افراد شہید ہوئے۔ خان یونس میں حملہ شادی ہال کے قریب موجود پولیس کی گاڑی پر کیا گیا۔ صدر آصف علی زرداری آج چین کے دورے پر روانہ ہوں گے۔ صدر پاکستان 1 مئی تک چین کا دورہ کریں گے۔ صدر مملکت چینی قیادت سے ملاقاتیں کریں گے۔ ملاقاتوں میں 2 طرفہ تعلقات، سی پیک اور باہمی دلچسپی کے امور پر بات چیت ہوگی۔ علاقائی اور عالمی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال ہوگا۔ بلوچستان کے علاقے ڈھاڈر میں پولیس اور سی ٹی ڈی نے فتنہ ہندوستان کے دہشت گردوں کا حملہ ناکام بنا دیا۔ فورسز کی بروقت کارروائی، متعدد دہشت گرد جہنم واسر۔ دہشت گردوں کا دلیری سے مقابلہ کرتے ہوئے اہلکار جامِ شہادت نوش کر گیا۔ صدر، وزیر اعظم اور وزیر داخلہ کا جامِ شہادت نوش کرنے والے اہلکار کو خراج عقیدت۔ صدر آصف علی زرداری نے کہا، شہید اہلکار نے فرض کی راہ میں اپنی قیمتی جان قربان کر کے مثال قائم کی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں، جوانوں نے بہادری کے ساتھ دہشت گردوں کا مقابلہ کیا اور حملے کو پسپا کیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا، پولیس اور سی ٹی ڈی کے سپوتوں نے دہشت گردوں کے مذموم عزائم کو بہادری سے ناکام بنایا۔ پہلگام فالز فلیگ آپریشن پر گمراہ کن بھارتی پروپیگنڈا، پاکستان کی مؤثر ابلاغی حکمت عملی کے باعث بھارتی پروپیگنڈا زمیں بوس ہو گیا۔ پہلگام فالز فلیگ آپریشن کے بعد پاکستان کی اسٹریٹجک کمیونیکیشن کے باعث بھارت ڈس انفارمیشن مہم مکمل طور پر غیر مؤثر ہو گئی۔ پاکستان نے نہایت مؤثر طریقے سے لمحہ بلمحہ عوام اور اقوام عالم کو اپنے نقطہ نظر سے آگاہ رکھا۔ بہترین حکمت عملی اور کامیاب سفارتکاری کی بدولت پاکستان کا عالمی وقار بلند ہوا۔ مارکہ حق کی عظیم فتح کے بعد پاکستان نے عالمی سطح پر اصولی موقف کو مؤثر انداز میں اجاگر کیا۔ امریکی صدر نے پاکستانی قیادت کو سراہا، انتہائی مضبوط، غیر معمولی اور شاندار قیادت قرار دیا۔ شائقین کرکٹ کے لیے بڑی خوشخبری، پی ایس ایل فائنل میں شائقین کو اسٹیڈیم میں آنے کی اجازت مل گئی۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی نے وزیر اعظم کے فیصلے کی تصدیق کر دی۔ کہا، وزیر اعظم کے فیصلے کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ فرنچائز مالکان کی درخواست پر وزیر اعظم نے پی ایس ایل فائنل دیکھنے کے لیے شائقین کو اسٹیڈیم آنے کی اجازت دی۔ وزیر اعظم بھی چاہتے تھے فینز کو اجازت میچ دیکھنے کی ملنی چاہیے۔ پی ایس ایل کا فائنل 3 مئی کو لاہور میں کھیلا جائے گا۔ اسلام آباد اور لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں بارش، گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ آئندہ 24 گھنٹے میں مزید بارش کی پیش گوئی۔ محکمہ موسمیات نے پنجاب کے جنوبی علاقوں اور شمالی حصوں کے لیے بھی شدید بارشوں کا الرٹ جاری کر دیا۔ بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے مختلف شہروں میں بھی بادل برسنے کا امکان۔ کشمیر اور گلگت بلتستان میں بھی تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ گھٹائیں برسیں گی۔ بعض مقامات پر ژالہ باری اور آسمانی بجلی گرنے کا خدشہ۔ بارشوں کا سلسلہ 29 اپریل تک جاری رہنے کا امکان۔